तपिश की आने वाली अगली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि माज के बार बार इसरार पर आखिरकार शिफा दोबारा शाजिर के साथ काम करने पर आमादा हो जाएगी। हालांकि दिल से वो इस फैसले पर बिल्कुल भी राजी नहीं होगी। दूसरी तरफ शाजिर के लिए ये लम्हा किसी खुशी से कम नहीं होगा। शिफा को दोबारा अपने ऑफिस में देखकर उसके चेहरे की रौनक ही बदल जाएगी, मगर शिफा का अंदाज पहले की तरह सिर्फ पेशा वराना होगा। वो हर जिम्मेदारी पूरी लगन से निभाएगी, लेकिन अपनी हदें कभी पार नहीं करेगी। यही बात शाजिर को अंदर ही अंदर बेचैन करने लगेगी। वो बार बार कोशिश करेगा कि शिफा के रवैये में अपने लिए कोई नरम गोशा या मोहब्बत का इशारा तलाश करे, मगर उसे हर बार सिर्फ एक बिजनेस पार्टनर जैसा बर्ताव ही मिलेगा। शिफा की यही बेरुखी शाजिर के दिल में एक अजीब सी कसक पैदा कर देगी। उसी बेचैनी के आलम में काम करते हुए शाजिर से लापरवाही हो जाएगी और कील ठोकते हुए उसकी उंगली बुरी तरह जख्मी हो जाएगी। खून बहता देखकर शिफा फौरन उसके करीब आएगी और फिक्रमंदी से कहेगी, मैंने पहले ही कहा था कि अगर ये काम नहीं आता तो जबरदस्ती क्यों कर रहे हो। देखिए उंगली से कितना खून निकल रहा है। शिफा की उस लम्हाती फिक्र को शाजिर कुछ और ही मायने दे बैठेगा और तल्ख मुस्कुराहट के साथ कहेगा, बहने दो खून तुम्हें, आखिर मेरी क्या परवाह, हम दोनों के दरमियान तो सिर्फ कारोबारी ताल्लुक ही है। शाजिर की ये बदलती हुई कैफियत शिफा को मजीद उलझन में डाल देगी। कुछ ही देर बाद लंच का वक्त होगा। जैसे कुछ हुआ ही ना हो, शाजिर खुद शिफा के लिए खाना मंगवाएगा, बड़ी खुलूस से उसे पेश करेगा और इसरार करेगा कि वो सुकून से खाना खाए। शिफा हैरान होगी कि आखिर ये शख्स एक ही दिन में कितनी बार अपना रंग बदल लेता है, कभी गुस्से की इंतहा तो कभी बेपनाह नरमी। इधर एक नई मुश्किल भी जन्म ले चुकी होगी। शिफा की नंद अब दिल ही दिल में शाजिर को पसंद करने लगी होगी। यही वजह होगी कि वो हर वक्त शिफा और शाजिर को एक साथ देखकर जलने लगेगी। उसे ये बर्दाश्त नहीं होगा कि शिफा शाजिर के साथ ऑफिस जाए, उसकी गाड़ी में सफर करे और वो हर मौके पर शिफा का ख्याल रखे। उसी दौरान जब वो शाजिर को फोन करेगी तो इत्तेफाक से कॉल शिफा उठा लेगी। अपनी नंद की आवाज सुनकर चौंक जाएगी और उसे अंदाजा होगा कि मामला इसकी सोच से कहीं आगे बढ़ चुका है। घर पहुंचते ही वो अपनी नंद को सख्ती से समझाएगी कि शाजिर से वो दूर रहे, क्योंकि न वो उसके लिए मुनासिब है और ना ही दोनों खानदानों के दरमियान ऐसा कोई रिश्ता मुमकिन है। लेकिन इस बार शिफा की नसीहत उल्टा उसी पर भारी पड़ जाएगी। उसकी नंद गुस्से से जवाब देगी, भाभी आप खुद तो हर वक्त शाजिर के साथ रहती हैं, उसके साथ काम करती हैं और मुझे मना कर रही हैं। पहले ये बताएं कि आखिर आपका उसके साथ रिश्ता क्या है। ये इल्ज़ाम सुनकर शिफा का सब्र जवाब दे जाएगा। वो गुस्से में कहेगी, मैंने कभी अपनी मर्जी से शाजिर के साथ काम नहीं किया, सिर्फ माज के कहने पर यह फैसला मैंने किया था, लेकिन अब तुम लोगों की वजह से ये बातें मैं सुन सुनकर वाकई ही तंग आ चुकी हूँ। बाद में शिफा अपने कमरे में जाकर माज से दिल की भड़ास निकालेगी। वो शिकवा करते हुए कहेगी, तुम्हारा दोस्त मुझे ज़हनी तौर पर बहुत परेशान कर रहा है। पहले मुझे लगता था कि शायद मैं ही गलत सोच रही हूँ, मगर आज मुझे यकीन हो गया है कि उसका रवैया बिल्कुल नॉर्मल नहीं। माज हैरत से वजह पूछेगा तो शिफा जवाब देगी। वो एक लम्हे में गुस्से से आग बगोला हो जाता है और अगले ही लम्हे ऐसे पेश आता है जैसे कुछ हुआ ही ना हो। आज ऑफिस में भी उसकी अजीब हरकतों ने मुझे बहुत परेशान किया। मैं सिर्फ तुम्हारी खातिर उसके साथ दोबारा काम करने पर राजी हुई थी, मगर हकीकत ये है कि मैं उसके साथ एक लम्हा भी सुकून से नहीं गुजार सकती। अब देखना ये होगा कि क्या शाजिर अपनी मोहब्बत शिफा के दिल में जगह बना सकेगा या फिर उसका यही बदलता हुआ रवैया दोनों के दरमियान फासले मजीद बढ़ा देगा। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और ये ड्रामा आपको कैसा लग रहा है ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। तपिश की आने वाली अगली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि माज के बार बार इसरार पर आखिरकार शिफा दोबारा शाजिर के साथ काम करने पर आमादा हो जाएगी। हालांकि दिल से वो इस फैसले पर बिल्कुल भी राजी नहीं होगी। दूसरी तरफ शाजिर के लिए ये लम्हा किसी खुशी से कम नहीं होगा। शिफा को दोबारा अपने ऑफिस में देखकर उसके चेहरे की रौनक ही बदल जाएगी, मगर शिफा का अंदाज पहले की तरह सिर्फ
پیشہ ورانہ ہوگا، وہ ہر ذمہ داری پوری لگن سے نبھائے گی لیکن اپنی حدیں کبھی پار نہیں کرے گی۔ یہی بات شاذر کو اندر ہی اندر بے چین کرنے لگے گی۔ وہ بار بار کوشش کرے گا کہ شفا کے رویے میں اپنے لیے کوئی نرم گوشہ یا محبت کا اشارہ تلاش کرے، مگر اسے ہر بار صرف ایک بزنس پارٹنر جیسا برتاؤ ہی ملے گا۔ شفا کی یہی بے رخی شاذر کے دل میں ایک عجیب سی کسک پیدا کر دے گی۔ اسی بے چینی کے عالم میں کام کرتے ہوئے شاذر سے لاپرواہی ہو جائے گی اور کیل ٹھوکتے ہوئے اس کی انگلی بری طرح زخمی ہو جائے گی۔ خون بہتا دیکھ کر شفا فوراً اس کے قریب آئے گی اور فکر مندی سے کہے گی، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ اگر یہ کام نہیں آتا تو زبردستی کیوں کر رہے ہو؟ دیکھیے انگلی سے کتنا خون نکل رہا ہے۔ شفا کی اس لمحاتی فکر کو شاذر کچھ اور ہی معنی دے بیٹھے گا اور تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہے گا، بہنے دو خون تمہیں، آخر میری کیا پرواہ، ہم دونوں کے درمیان تو صرف کاروباری تعلق ہی ہے۔ شاذر کی یہ بدلتی ہوئی کیفیت شفا کو مزید الجھن میں ڈال دے گی۔ کچھ ہی دیر بعد لنچ کا وقت ہوگا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو شاذر خود شفا کے لیے کھانا منگوائے گا، بڑی خلوص سے اسے پیش کرے گا اور اصرار کرے گا کہ وہ سکون سے کھانا کھائے۔ شفا حیران ہوگی کہ آخر یہ شخص ایک ہی دن میں کتنی بار اپنا رنگ بدل لیتا ہے، کبھی غصے کی انتہا تو کبھی بے پناہ نرمی۔ ادھر ایک نئی مشکل بھی جنم لے چکی ہوگی۔ شفا کی نند اب دل ہی دل میں شاذر کو پسند کرنے لگی ہوگی۔ یہی وجہ ہوگی کہ وہ ہر وقت شفا اور شاذر کو ایک ساتھ دیکھ کر جلنے لگے گی۔ اسے یہ برداشت نہیں ہوگا کہ شفا شاذر کے ساتھ آفس جائے، اس کی گاڑی میں سفر کرے اور وہ ہر موقع پر شفا کا خیال رکھے۔ اسی دوران جب وہ شاذر کو فون کرے گی تو اتفاق سے کال شفا اٹھا لے گی، اپنی نند کی آواز سن کر چونک جائے گی اور اسے اندازہ ہوگا کہ معاملہ اس کی سوچ سے کہیں آگے بڑھ چکا ہے۔ گھر پہنچتے ہی وہ اپنی نند کو سختی سے سمجھائے گی کہ شاذر سے وہ دور رہے، کیونکہ نہ وہ اس کے لیے مناسب ہے اور نہ ہی دونوں خاندانوں کے درمیان ایسا کوئی رشتہ ممکن ہے۔ لیکن اس بار شفا کی نصیحت الٹا اسی پر بھاری پڑ جائے گی۔ اس کی نند غصے سے جواب دے گی، بھابھی آپ خود تو ہر وقت شاذر کے ساتھ رہتی ہیں، اس کے ساتھ کام کرتی ہیں اور مجھے منع کر رہی ہیں، پہلے یہ بتائیں کہ آخر آپ کا اس کے ساتھ رشتہ کیا ہے؟ یہ الزام سن کر شفا کا صبر جواب دے جائے گا۔ وہ غصے میں کہے گی، میں نے کبھی اپنی مرضی سے شاذر کے ساتھ کام نہیں کیا، صرف معاذ کے کہنے پر یہ فیصلہ میں نے کیا تھا، لیکن اب تم لوگوں کی وجہ سے یہ باتیں میں سن کر واقعی ہی تنگ آ چکی ہوں۔ بعد میں شفا اپنے کمرے میں جا کر معاذ سے دل کی بھڑاس نکالے گی۔ وہ شکوہ کرتے ہوئے کہے گی، تمہارا دوست مجھے ذہنی طور پر بہت پریشان کر رہا ہے۔ پہلے مجھے لگتا تھا کہ شاید میں ہی غلط سوچ رہی ہوں، مگر آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اس کا رویہ بالکل نارمل نہیں۔ معاذ حیرت سے وجہ پوچھے گا تو شفا جواب دے گی، وہ ایک لمحے میں غصے سے آگ بگولا ہو جاتا ہے اور اگلے ہی لمحے ایسے پیش آتا ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ آج آفس میں بھی اس کی عجیب حرکتوں نے مجھے بہت پریشان کیا۔ میں صرف تمہاری خاطر اس کے ساتھ دوبارہ کام کرنے پر راضی ہوئی تھی، مگر حقیقت یہ ہے کہ میں اس کے ساتھ ایک لمحہ بھی سکون سے نہیں گزار سکتی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا شاذر اپنی محبت شفا کے دل میں جگہ بنا سکے گا یا پھر اس کا یہی بدلتا ہوا رویہ دونوں کے درمیان فاصلے مزید بڑھا دے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور یہ ڈرامہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے یہ بھی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تپش کی آنے والی اگلی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ معاذ کے بار بار اصرار پر آخر کار شفا دوبارہ شاذر کے ساتھ کام کرنے پر آمادہ ہو جائے گی، حالانکہ دل سے وہ اس فیصلے پر بالکل بھی راضی نہیں ہوگی۔ دوسری طرف شاذر کے لیے یہ لمحہ کسی خوشی سے کم نہیں ہوگا۔ شفا کو دوبارہ اپنے آفس میں دیکھ کر اس کے چہرے کی رونق ہی بدل جائے گی، مگر شفا کا انداز پہلے کی طرح صرف پیشہ ورانہ ہوگا۔ وہ ہر ذمہ داری پوری لگن سے نبھائے گی لیکن اپنی حدیں کبھی پار نہیں کرے گی۔ یہی بات شاذر کو اندر ہی اندر بے چین کرنے لگے گی۔ وہ بار بار کوشش کرے گا کہ شفا کے رویے میں اپنے لیے کوئی نرم گوشہ یا محبت کا اشارہ تلاش کرے، مگر اسے ہر بار صرف ایک بزنس پارٹنر جیسا برتاؤ ہی ملے گا۔ شفا کی یہی بے رخی شاذر کے دل میں ایک عجیب سی کسک پیدا کر دے گی۔ اسی بے چینی کے عالم میں کام کرتے
ہوئے شاذر سے لاپرواہی ہو جائے گی اور کیل ٹھوکتے ہوئے اس کی انگلی بری طرح زخمی ہو جائے گی۔ خون بہتا دیکھ کر شفا فوراً اس کے قریب آئے گی اور فکر مندی سے کہے گی، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ اگر یہ کام نہیں آتا تو زبردستی کیوں کر رہے ہو؟ دیکھیے انگلی سے کتنا خون نکل رہا ہے۔ شفا کی اس لمحاتی فکر کو شاذر کچھ اور ہی معنی دے بیٹھے گا اور تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہے گا، بہنے دو خون تمہیں، آخر میری کیا پرواہ، ہم دونوں کے درمیان تو صرف کاروباری تعلق ہی ہے۔ شاذر کی یہ بدلتی ہوئی کیفیت شفا کو مزید الجھن میں ڈال دے گی۔ کچھ ہی دیر بعد لنچ کا وقت ہوگا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو شاذر خود شفا کے لیے کھانا منگوائے گا، بڑی خلوص سے اسے پیش کرے گا اور اصرار کرے گا کہ وہ سکون سے کھانا کھائے۔ شفا حیران ہوگی کہ آخر یہ شخص ایک ہی دن میں کتنی بار اپنا رنگ بدل لیتا ہے، کبھی غصے کی انتہا تو کبھی بے پناہ نرمی۔ ادھر ایک نئی مشکل بھی جنم لے چکی ہوگی۔ شفا کی نند اب دل ہی دل میں شاذر کو پسند کرنے لگی ہوگی۔ یہی وجہ ہوگی کہ وہ ہر وقت شفا اور شاذر کو ایک ساتھ دیکھ کر جلنے لگے گی۔ اسے یہ برداشت نہیں ہوگا کہ شفا شاذر کے ساتھ آفس جائے، اس کی گاڑی میں سفر کرے اور وہ ہر موقع پر شفا کا خیال رکھے۔ اسی دوران جب وہ شاذر کو فون کرے گی تو اتفاق سے کال شفا اٹھا لے گی، اپنی نند کی آواز سن کر چونک جائے گی اور اسے اندازہ ہوگا کہ معاملہ اس کی سوچ سے کہیں آگے بڑھ چکا ہے۔ گھر پہنچتے ہی وہ اپنی نند کو سختی سے سمجھائے گی کہ شاذر سے وہ دور رہے، کیونکہ نہ وہ اس کے لیے مناسب ہے اور نہ ہی دونوں خاندانوں کے درمیان ایسا کوئی رشتہ ممکن ہے۔ لیکن اس بار شفا کی نصیحت الٹا اسی پر بھاری پڑ جائے گی۔ اس کی نند غصے سے جواب دے گی، بھابھی آپ خود تو ہر وقت شاذر کے ساتھ رہتی ہیں، اس کے ساتھ کام کرتی ہیں اور مجھے منع کر رہی ہیں، پہلے یہ بتائیں کہ آخر آپ کا اس کے ساتھ رشتہ کیا ہے؟ یہ الزام سن کر شفا کا صبر جواب دے جائے گا۔ وہ غصے میں کہے گی، میں نے کبھی اپنی مرضی سے شاذر کے ساتھ کام نہیں کیا، صرف معاذ کے کہنے پر یہ فیصلہ میں نے کیا تھا، لیکن اب تم لوگوں کی وجہ سے یہ باتیں میں سن کر واقعی ہی تنگ آ چکی ہوں۔ بعد میں شفا اپنے کمرے میں جا کر معاذ سے دل کی بھڑاس نکالے گی۔ وہ شکوہ کرتے ہوئے کہے گی، تمہارا دوست مجھے ذہنی طور پر بہت پریشان کر رہا ہے۔ پہلے مجھے لگتا تھا کہ شاید میں ہی غلط سوچ رہی ہوں، مگر آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اس کا رویہ بالکل نارمل نہیں۔ معاذ حیرت سے وجہ پوچھے گا تو شفا جواب دے گی، وہ ایک لمحے میں غصے سے آگ بگولا ہو جاتا ہے اور اگلے ہی لمحے ایسے پیش آتا ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ آج آفس میں بھی اس کی عجیب حرکتوں نے مجھے بہت پریشان کیا۔ میں صرف تمہاری خاطر اس کے ساتھ دوبارہ کام کرنے پر راضی ہوئی تھی، مگر حقیقت یہ ہے کہ میں اس کے ساتھ ایک لمحہ بھی سکون سے نہیں گزار سکتی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا شاذر اپنی محبت شفا کے دل میں جگہ بنا سکے گا یا پھر اس کا یہی بدلتا ہوا رویہ دونوں کے درمیان فاصلے مزید بڑھا دے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور یہ ڈرامہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے یہ بھی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تپش کی آنے والی اگلی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ معاذ کے بار بار اصرار پر آخر کار شفا دوبارہ شاذر کے ساتھ کام کرنے پر آمادہ ہو جائے گی، حالانکہ دل سے وہ اس فیصلے پر بالکل بھی راضی نہیں ہوگی۔ دوسری طرف شاذر کے لیے یہ لمحہ کسی خوشی سے کم نہیں ہوگا۔ شفا کو دوبارہ اپنے آفس میں دیکھ کر اس کے چہرے کی رونق ہی بدل جائے گی، مگر شفا کا انداز پہلے کی طرح صرف پیشہ ورانہ ہوگا۔ وہ ہر ذمہ داری پوری لگن سے نبھائے گی، لیکن اپنی حدیں کبھی پار نہیں کرے گی۔ یہی بات شاذر کو اندر ہی اندر بے چین کرنے لگے گی۔ وہ بار بار کوشش کرے گا کہ شفا کے رویے میں اپنے لیے کوئی نرم گوشہ یا محبت کا اشارہ تلاش کرے، مگر اسے ہر بار صرف ایک بزنس پارٹنر جیسا برتاؤ ہی ملے گا۔ شفا کی یہی بے رخی شاذر کے دل میں ایک عجیب سی کسک پیدا کر دے گی۔ اسی بے چینی کے عالم میں کام کرتے ہوئے شاذر سے لاپرواہی ہو جائے گی اور کیل ٹھوکتے ہوئے اس کی انگلی بری طرح زخمی ہو جائے گی۔ خون بہتا دیکھ کر شفا فوراً اس کے قریب آئے گی اور فکر مندی سے کہے گی، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ اگر یہ کام نہیں آتا تو زبردستی کیوں کر رہے ہو؟
देखिए उंगली से कितना खून निकल रहा है। शिफा की उस लम्हाती फिक्र को शाजिर कुछ और ही मायने दे बैठेगा और तल्ख मुस्कुराहट के साथ कहेगा, बहने दो खून तुम्हें, आखिर मेरी क्या परवाह, हम दोनों के दरमियान तो सिर्फ कारोबारी ताल्लुक ही है। शाजिर की ये बदलती हुई कैफियत शिफा को मजीद उलझन में डाल देगी। कुछ ही देर बाद लंच का वक्त होगा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। शाजिर खुद शिफा के लिए खाना मंगवाएगा, बड़ी खुलूस से उसे पेश करेगा और इसरार करेगा कि वो सुकून से खाना खाए। शिफा हैरान होगी कि आखिर ये शख्स एक ही दिन में कितनी बार अपना रंग बदल लेता है, कभी गुस्से की इंतहा तो कभी बेपनाह नरमी। इधर एक नई मुश्किल भी जन्म ले चुकी होगी। शिफा की नंद अब दिल ही दिल में शाजिर को पसंद करने लगी होगी। यही वजह होगी कि वो हर वक्त शिफा और शाजिर को एक साथ देखकर जलने लगेगी। उसे ये बर्दाश्त नहीं होगा कि शिफा शाजिर के साथ ऑफिस जाए, उसकी गाड़ी में सफर करे और वो हर मौके पर शिफा का ख्याल रखे। उसी दौरान जब वो शाजिर को फोन करेगी तो इत्तेफाक से कॉल शिफा उठा लेगी। अपनी नंद की आवाज सुनकर चौंक जाएगी और उसे अंदाजा होगा कि मामला इसकी सोच से कहीं आगे बढ़ चुका है। घर पहुंचते ही वो अपनी नंद को सख्ती से समझाएगी कि शाजिर से वो दूर रहे, क्योंकि न वो उसके लिए मुनासिब है और ना ही दोनों खानदानों के दरमियान ऐसा कोई रिश्ता मुमकिन है। लेकिन इस बार शिफा की नसीहत उल्टा उसी पर भारी पड़ जाएगी। उसकी नंद गुस्से से जवाब देगी, भाभी आप खुद तो हर वक्त शाजिर के साथ रहती हैं, उसके साथ काम करती हैं और मुझे मना कर रही हैं। पहले ये बताएं कि आखिर आपका उसके साथ रिश्ता क्या है। ये इल्ज़ाम सुनकर शिफा का सब्र जवाब दे जाएगा। वो गुस्से में कहेगी, मैंने कभी अपनी मर्जी से शाजिर के साथ काम नहीं किया, सिर्फ माज के कहने पर यह फैसला मैंने किया था, लेकिन अब तुम लोगों की वजह से ये बातें मैं सुन सुनकर वाकई ही तंग आ चुकी हूँ। बाद में शिफा अपने कमरे में जाकर माज से दिल की भड़ास निकालेगी। वो शिकवा करते हुए कहेगी, तुम्हारा दोस्त मुझे ज़हनी तौर पर बहुत परेशान कर रहा है। पहले मुझे लगता था कि शायद मैं ही गलत सोच रही हूँ, मगर आज मुझे यकीन हो गया है कि उसका रवैया बिल्कुल नॉर्मल नहीं। माज हैरत से वजह पूछेगा तो शिफा जवाब देगी। वो एक लम्हे में गुस्से से आग बगोला हो जाता है और अगले ही लम्हे ऐसे पेश आता है जैसे कुछ हुआ ही ना हो। आज ऑफिस में भी उसकी अजीब हरकतों ने मुझे बहुत परेशान किया। मैं सिर्फ तुम्हारी खातिर उसके साथ दोबारा काम करने पर राजी हुई थी, मगर हकीकत ये है कि मैं उसके साथ एक लम्हा भी सुकून से नहीं गुजार सकती। अब देखना ये होगा कि क्या शाजिर अपनी मोहब्बत शिफा के दिल में जगह बना सकेगा या फिर उसका यही बदलता हुआ रवैया दोनों के दरमियान फासले मजीद बढ़ा देगा। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और ये ड्रामा आपको कैसा लग रहा है ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। तपिश की आने वाली अगली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि माज के बार बार इसरार पर आखिरकार शिफा दोबारा शाजिर के साथ काम करने पर आमादा हो जाएगी। हालांकि दिल से वो इस फैसले पर बिल्कुल भी राजी नहीं होगी। दूसरी तरफ शाजिर के लिए ये लम्हा किसी खुशी से कम नहीं होगा। शिफा को दोबारा अपने ऑफिस में देखकर उसके चेहरे की रौनक ही बदल जाएगी, मगर शिफा का अंदाज पहले की तरह सिर्फ पेशा वराना होगा। वो हर जिम्मेदारी पूरी लगन से निभाएगी, लेकिन अपनी हदें कभी पार नहीं करेगी। यही बात शाजिर को अंदर ही अंदर बेचैन करने लगेगी। वो बार बार कोशिश करेगा कि शिफा के रवैये में अपने लिए कोई नरम गोशा या मोहब्बत का इशारा तलाश करे, मगर उसे हर बार सिर्फ एक बिजनेस पार्टनर जैसा बर्ताव ही मिलेगा। शिफा की यही बेरुखी शाजिर के दिल में एक अजीब सी कसक पैदा कर देगी। उसी बेचैनी के आलम में काम करते हुए शाजिर से लापरवाही हो जाएगी और कील ठोकते हुए उसकी उंगली बुरी तरह जख्मी हो जाएगी। खून बहता देखकर शिफा फौरन उसके करीब आएगी और फिक्रमंदी से कहेगी, मैंने पहले ही कहा था कि अगर ये काम नहीं आता तो जबरदस्ती क्यों कर रहे हो। देखिए उंगली से कितना खून निकल रहा है। शिफा की उस लम्हाती फिक्र को शाजिर कुछ और ही मायने दे बैठेगा और तल्ख मुस्कुराहट के साथ कहेगा, बहने दो खून तुम्हें, आखिर मेरी क्या परवाह, हम दोनों के दरमियान तो सिर्फ कारोबारी ताल्लुक ही है।
शाजिर की ये बदलती हुई कैफियत शिफा को मजीद उलझन में डाल देगी। कुछ ही देर बाद लंच का वक्त होगा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो शाजिर खुद शिफा के लिए खाना मंगवाएगा, बड़ी खुलूस से उसे पेश करेगा और इसरार करेगा कि वो सुकून से खाना खाए। शिफा हैरान होगी कि आखिर ये शख्स एक ही दिन में कितनी बार अपना रंग बदल लेता है, कभी गुस्से की इंतहा तो कभी बेपनाह नरमी। इधर एक नई मुश्किल भी जन्म ले चुकी होगी। शिफा की नंद अब दिल ही दिल में शाजिर को पसंद करने लगी होगी। यही वजह होगी कि वो हर वक्त शिफा और शाजिर को एक साथ देखकर जलने लगेगी। उसे ये बर्दाश्त नहीं होगा कि शिफा शाजिर के साथ ऑफिस जाए, उसकी गाड़ी में सफर करे और वो हर मौके पर शिफा का ख्याल रखे। उसी दौरान जब वो शाजिर को फोन करेगी तो इत्तेफाक से कॉल शिफा उठा लेगी। अपनी नंद की आवाज सुनकर चौंक जाएगी और उसे अंदाजा होगा कि मामला इसकी सोच से कहीं आगे बढ़ चुका है। घर पहुंचते ही वो अपनी नंद को सख्ती से समझाएगी कि शाजिर से वो दूर रहे, क्योंकि न वो उसके लिए मुनासिब है और ना ही दोनों खानदानों के दरमियान ऐसा कोई रिश्ता मुमकिन है। लेकिन इस बार शिफा की नसीहत उल्टा उसी पर भारी पड़ जाएगी। उसकी नंद गुस्से से जवाब देगी, भाभी आप खुद तो हर वक्त शाजिर के साथ रहती हैं, उसके साथ काम करती हैं और मुझे मना कर रही हैं। पहले ये बताएं कि आखिर आपका उसके साथ रिश्ता क्या है। ये इल्ज़ाम सुनकर शिफा का सब्र जवाब दे जाएगा। वो गुस्से में कहेगी, मैंने कभी अपनी मर्जी से शाजिर के साथ काम नहीं किया, सिर्फ माज के कहने पर यह फैसला मैंने किया था, लेकिन अब तुम लोगों की वजह से ये बातें मैं सुन सुनकर वाकई ही तंग आ चुकी हूँ। बाद में शिफा अपने कमरे में जाकर माज से दिल की भड़ास निकालेगी। वो शिकवा करते हुए कहेगी, तुम्हारा दोस्त मुझे ज़हनी तौर पर बहुत परेशान कर रहा है। पहले मुझे लगता था कि शायद मैं ही गलत सोच रही हूँ, मगर आज मुझे यकीन हो गया है कि उसका रवैया बिल्कुल नॉर्मल नहीं। माज हैरत से वजह पूछेगा तो शिफा जवाब देगी। वो एक लम्हे में गुस्से से आग बगोला हो जाता है और अगले ही लम्हे ऐसे पेश आता है जैसे कुछ हुआ ही ना हो। आज ऑफिस में भी उसकी अजीब हरकतों ने मुझे बहुत परेशान किया। मैं सिर्फ तुम्हारी खातिर उसके साथ दोबारा काम करने पर राजी हुई थी, मगर हकीकत ये है कि मैं उसके साथ एक लम्हा भी सुकून से नहीं गुजार सकती। अब देखना ये होगा कि क्या शाजिर अपनी मोहब्बत शिफा के दिल में जगह बना सकेगा या फिर उसका यही बदलता हुआ रवैया दोनों के दरमियान फासले मजीद बढ़ा देगा। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और ये ड्रामा आपको कैसा लग रहा है ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। तपिश की आने वाली अगली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि माज के बार बार इसरार पर आखिरकार शिफा दोबारा शाजिर के साथ काम करने पर आमादा हो जाएगी। हालांकि दिल से वो इस फैसले पर बिल्कुल भी राजी नहीं होगी। दूसरी तरफ शाजिर के लिए ये लम्हा किसी खुशी से कम नहीं होगा। शिफा को दोबारा अपने ऑफिस में देखकर उसके चेहरे की रौनक ही बदल जाएगी, मगर शिफा का अंदाज पहले की तरह सिर्फ पेशा वराना होगा। वो हर जिम्मेदारी पूरी लगन से निभाएगी, लेकिन अपनी हदें कभी पार नहीं करेगी। यही बात शाजिर को अंदर ही अंदर बेचैन करने लगेगी। वो बार बार कोशिश करेगा कि शिफा के रवैये में अपने लिए कोई नरम गोशा या मोहब्बत का इशारा तलाश करे, मगर उसे हर बार सिर्फ एक बिजनेस पार्टनर जैसा बर्ताव ही मिलेगा। शिफा की यही बेरुखी शाजिर के दिल में एक अजीब सी कसक पैदा कर देगी। उसी बेचैनी के आलम में काम करते हुए शाजिर से लापरवाही हो जाएगी और कील ठोकते हुए उसकी उंगली बुरी तरह जख्मी हो जाएगी। खून बहता देखकर शिफा फौरन उसके करीब आएगी और फिक्रमंदी से कहेगी, मैंने पहले ही कहा था कि अगर ये काम नहीं आता तो जबरदस्ती क्यों कर रहे हो। देखिए उंगली से कितना खून निकल रहा है। शिफा की उस लम्हाती फिक्र को शाजिर कुछ और ही मायने दे बैठेगा और तल्ख मुस्कुराहट के साथ कहेगा, बहने दो खून तुम्हें, आखिर मेरी क्या परवाह, हम दोनों के दरमियान तो सिर्फ कारोबारी ताल्लुक ही है। शाजिर की ये बदलती हुई कैफियत शिफा को मजीद उलझन में डाल देगी। कुछ ही देर बाद लंच का वक्त होगा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो शाजिर खुद शिफा के लिए खाना मंगवाएगा, बड़ी खुलूस से उसे पेश करेगा और इसरार करेगा कि वो सुकून से खाना खाए। शिफा हैरान होगी कि आखिर ये शख्स एक ही दिन में कितनी बार अपना रंग बदल लेता है, कभी गुस्से की इंतहा तो कभी बेपनाह नरमी। इधर एक नई मुश्किल भी जन्म ले चुकी होगी।
शिफा की नंद अब दिल ही दिल में शाजिर को पसंद करने लगी होगी। यही वजह होगी कि वो हर वक्त शिफा और शाजिर को एक साथ देखकर जलने लगेगी। उसे ये बर्दाश्त नहीं होगा कि शिफा शाजिर के साथ ऑफिस जाए, उसकी गाड़ी में सफर करे और वो हर मौके पर शिफा का ख्याल रखे। उसी दौरान जब वो शाजिर को फोन करेगी तो इत्तेफाक से कॉल शिफा उठा लेगी, अपनी नंद की आवाज सुनकर चौंक जाएगी और उसे अंदाजा होगा कि मामला इसकी सोच से कहीं आगे बढ़ चुका है। घर पहुंचते ही वो अपनी नंद को सख्ती से समझाएगी कि शाजिर से वो दूर रहे, क्योंकि न वो उसके लिए मुनासिब है और ना ही दोनों खानदानों के दरमियान ऐसा कोई रिश्ता मुमकिन है। लेकिन इस बार शिफा की नसीहत उल्टा उसी पर भारी पड़ जाएगी। उसकी नंद गुस्से से जवाब देगी, भाभी आप खुद तो हर वक्त शाजिर के साथ रहती हैं, उसके साथ काम करती हैं और मुझे मना कर रही हैं। पहले ये बताएं कि आखिर आपका उसके साथ रिश्ता क्या है। ये इल्ज़ाम सुनकर शिफा का सब्र जवाब दे जाएगा। वो गुस्से में कहेगी, मैंने कभी अपनी मर्जी से शाजिर के साथ काम नहीं किया, सिर्फ माज के कहने पर यह फैसला मैंने किया था, लेकिन अब तुम लोगों की वजह से ये बातें मैं सुन सुनकर वाकई ही तंग आ चुकी हूँ। बाद में शिफा अपने कमरे में जाकर माज से दिल की भड़ास निकालेगी। वो शिकवा करते हुए कहेगी, तुम्हारा दोस्त मुझे ज़हनी तौर पर बहुत परेशान कर रहा है। पहले मुझे लगता था कि शायद मैं ही गलत सोच रही हूँ, मगर आज मुझे यकीन हो गया है कि उसका रवैया बिल्कुल नॉर्मल नहीं। माज हैरत से वजह पूछेगा तो शिफा जवाब देगी। वो एक लम्हे में गुस्से से आग बगोला हो जाता है और अगले ही लम्हे ऐसे पेश आता है जैसे कुछ हुआ ही ना हो। आज ऑफिस में भी उसकी अजीब हरकतों ने मुझे बहुत परेशान किया। मैं सिर्फ तुम्हारी खातिर उसके साथ दोबारा काम करने पर राजी हुई थी, मगर हकीकत ये है कि मैं उसके साथ एक लम्हा भी सुकून से नहीं गुजार सकती। अब देखना ये होगा कि क्या शाजिर अपनी मोहब्बत शिफा के दिल में जगह बना सकेगा या फिर उसका यही बदलता हुआ रवैया दोनों के दरमियान फासले मजीद बढ़ा देगा। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और ये ड्रामा आपको कैसा लग रहा है ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। तपिश की आने वाली अगली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि माज के बार बार इसरार पर आखिरकार शिफा दोबारा शाजिर के साथ काम करने पर आमादा हो जाएगी। हालांकि दिल से वो इस फैसले पर बिल्कुल भी राजी नहीं होगी। दूसरी तरफ शाजिर के लिए ये लम्हा किसी खुशी से कम नहीं होगा। शिफा को दोबारा अपने ऑफिस में देखकर उसके चेहरे की रौनक ही बदल जाएगी, मगर शिफा का अंदाज पहले की तरह सिर्फ पेशा वराना होगा। वो हर जिम्मेदारी पूरी लगन से निभाएगी, लेकिन अपनी हदें कभी पार नहीं करेगी। यही बात शाजिर को अंदर ही अंदर बेचैन करने लगेगी। वो बार बार कोशिश करेगा कि शिफा के रवैये में अपने लिए कोई नरम गोशा या मोहब्बत का इशारा तलाश करे, मगर उसे हर बार सिर्फ एक बिजनेस पार्टनर जैसा बर्ताव ही मिलेगा। शिफा की यही बेरुखी शाजिर के दिल में एक अजीब सी कसक पैदा कर देगी। उसी बेचैनी के आलम में काम करते हुए शाजिर से लापरवाही हो जाएगी और कील ठोकते हुए उसकी उंगली बुरी तरह जख्मी हो जाएगी। खून बहता देखकर शिफा फौरन उसके करीब आएगी और फिक्रमंदी से कहेगी, मैंने पहले ही कहा था कि अगर ये काम नहीं आता तो जबरदस्ती क्यों कर रहे हो, देखिए उंगली से कितना खून निकल रहा है। शिफा की उस लम्हाती फिक्र को शाजिर कुछ और ही मायने दे बैठेगा और तल्ख मुस्कुराहट के साथ कहेगा, बहने दो खून तुम्हें, आखिर मेरी क्या परवाह, हम दोनों के दरमियान तो सिर्फ कारोबारी ताल्लुक ही है। शाजिर की ये बदलती हुई कैफियत शिफा को मजीद उलझन में डाल देगी। कुछ ही देर बाद लंच का वक्त होगा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। शाजिर खुद शिफा के लिए खाना मंगवाएगा, बड़ी खुलूस से उसे पेश करेगा और इसरार करेगा कि वो सुकून से खाना खाए। शिफा हैरान होगी कि आखिर ये शख्स एक ही दिन में कितनी बार अपना रंग बदल लेता है, कभी गुस्से की इंतहा तो कभी बेपनाह नरमी। इधर एक नई मुश्किल भी जन्म ले चुकी होगी। शिफा की नंद अब दिल ही दिल में शाजिर को पसंद करने लगी होगी। यही वजह होगी कि वो हर वक्त शिफा और शाजिर को एक साथ देखकर जलने लगेगी। उसे ये बर्दाश्त नहीं होगा कि शिफा शाजिर के
ساتھ آفس جائے، اس کی گاڑی میں سفر کرے اور وہ ہر موقع پر شفا کا خیال رکھے۔ اسی دوران جب وہ شاذر کو فون کرے گی تو اتفاق سے کال شفا اٹھا لے گی، اپنی نند کی آواز سن کر چونک جائے گی اور اسے اندازہ ہوگا کہ معاملہ اس کی سوچ سے کہیں آگے بڑھ چکا ہے۔ گھر پہنچتے ہی وہ اپنی نند کو سختی سے سمجھائے گی کہ شاذر سے وہ دور رہے، کیونکہ نہ وہ اس کے لیے مناسب ہے اور نہ ہی دونوں خاندانوں کے درمیان ایسا کوئی رشتہ ممکن ہے۔ لیکن اس بار شفا کی نصیحت الٹا اسی پر بھاری پڑ جائے گی۔ اس کی نند غصے سے جواب دے گی، بھابھی آپ خود تو ہر وقت شاذر کے ساتھ رہتی ہیں، اس کے ساتھ کام کرتی ہیں اور مجھے منع کر رہی ہیں، پہلے یہ بتائیں کہ آخر آپ کا اس کے ساتھ رشتہ کیا ہے؟ یہ الزام سن کر شفا کا صبر جواب دے جائے گا۔ وہ غصے میں کہے گی، میں نے کبھی اپنی مرضی سے شاذر کے ساتھ کام نہیں کیا، صرف معاذ کے کہنے پر یہ فیصلہ میں نے کیا تھا، لیکن اب تم لوگوں کی وجہ سے یہ باتیں میں سن کر واقعی ہی تنگ آ چکی ہوں۔ بعد میں شفا اپنے کمرے میں جا کر معاذ سے دل کی بھڑاس نکالے گی۔ وہ شکوہ کرتے ہوئے کہے گی، تمہارا دوست مجھے ذہنی طور پر بہت پریشان کر رہا ہے۔ پہلے مجھے لگتا تھا کہ شاید میں ہی غلط سوچ رہی ہوں، مگر آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اس کا رویہ بالکل نارمل نہیں۔ معاذ حیرت سے وجہ پوچھے گا تو شفا جواب دے گی، وہ ایک لمحے میں غصے سے آگ بگولا ہو جاتا ہے اور اگلے ہی لمحے ایسے پیش آتا ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ آج آفس میں بھی اس کی عجیب حرکتوں نے مجھے بہت پریشان کیا۔ میں صرف تمہاری خاطر اس کے ساتھ دوبارہ کام کرنے پر راضی ہوئی تھی، مگر حقیقت یہ ہے کہ میں اس کے ساتھ ایک لمحہ بھی سکون سے نہیں گزار سکتی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا شاذر اپنی محبت شفا کے دل میں جگہ بنا سکے گا یا پھر اس کا یہی بدلتا ہوا رویہ دونوں کے درمیان فاصلے مزید بڑھا دے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور یہ ڈرامہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے یہ بھی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تپش کی آنے والی اگلی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ معاذ کے بار بار اصرار پر آخر کار شفا دوبارہ شاذر کے ساتھ کام کرنے پر آمادہ ہو جائے گی، حالانکہ دل سے وہ اس فیصلے پر بالکل بھی راضی نہیں ہوگی۔ دوسری طرف شاذر کے لیے یہ لمحہ کسی خوشی سے کم نہیں ہوگا۔ شفا کو دوبارہ اپنے آفس میں دیکھ کر اس کے چہرے کی رونق ہی بدل جائے گی، مگر شفا کا انداز پہلے کی طرح صرف پیشہ ورانہ ہوگا۔ وہ ہر ذمہ داری پوری لگن سے نبھائے گی، لیکن اپنی حدیں کبھی پار نہیں کرے گی۔ یہی بات شاذر کو اندر ہی اندر بے چین کرنے لگے گی۔ وہ بار بار کوشش کرے گا کہ شفا کے رویے میں اپنے لیے کوئی نرم گوشہ یا محبت کا اشارہ تلاش کرے، مگر اسے ہر بار صرف ایک بزنس پارٹنر جیسا برتاؤ ہی ملے گا۔ شفا کی یہی بے رخی شاذر کے دل میں ایک عجیب سی کسک پیدا کر دے گی۔ اسی بے چینی کے عالم میں کام کرتے ہوئے شاذر سے لاپرواہی ہو جائے گی اور کیل ٹھوکتے ہوئے اس کی انگلی بری طرح زخمی ہو جائے گی۔ خون بہتا دیکھ کر شفا فوراً اس کے قریب آئے گی اور فکر مندی سے کہے گی، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ اگر یہ کام نہیں آتا تو زبردستی کیوں کر رہے ہو؟ دیکھیے انگلی سے کتنا خون نکل رہا ہے۔ شفا کی اس لمحاتی فکر کو شاذر کچھ اور ہی معنی دے بیٹھے گا اور تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہے گا، بہنے دو خون تمہیں، آخر میری کیا پرواہ، ہم دونوں کے درمیان تو صرف کاروباری تعلق ہی ہے۔ شاذر کی یہ بدلتی ہوئی کیفیت شفا کو مزید الجھن میں ڈال دے گی۔ کچھ ہی دیر بعد لنچ کا وقت ہوگا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو شاذر خود شفا کے لیے کھانا منگوائے گا، بڑی خلوص سے اسے پیش کرے گا اور اصرار کرے گا کہ وہ سکون سے کھانا کھائے۔ شفا حیران ہوگی کہ آخر یہ شخص ایک ہی دن میں کتنی بار اپنا رنگ بدل لیتا ہے، کبھی غصے کی انتہا تو کبھی بے پناہ نرمی۔ ادھر ایک نئی مشکل بھی جنم لے چکی ہوگی، شفا کی نند اب دل ہی دل میں شاذر کو پسند کرنے لگی ہوگی۔ یہی وجہ ہوگی کہ وہ ہر وقت شفا اور شاذر کو ایک ساتھ دیکھ کر جلنے لگے گی۔ اسے یہ برداشت نہیں ہوگا کہ شفا شاذر کے ساتھ آفس جائے، اس کی گاڑی میں سفر کرے اور وہ ہر موقع پر شفا کا خیال رکھے۔ اسی دوران جب وہ شاذر کو فون کرے گی تو اتفاق سے کال شفا اٹھا لے گی، اپنی نند کی آواز سن کر چونک جائے گی اور اسے اندازہ ہوگا کہ معاملہ اس کی سوچ سے کہیں آگے بڑھ چکا ہے۔ گھر پہنچتے ہی وہ اپنی نند کو سختی سے سمجھائے گی کہ شاذر سے وہ دور رہے، کیونکہ نہ وہ اس کے لیے مناسب ہے اور نہ ہی دونوں خاندانوں کے درمیان ایسا کوئی رشتہ ممکن ہے۔ لیکن اس بار شفا
شفا کی نصیحت الٹا اسی پر بھاری پڑ جائے گی۔ اس کی نند غصے سے جواب دے گی، بھابھی آپ خود تو ہر وقت شاذر کے ساتھ رہتی ہیں، اس کے ساتھ کام کرتی ہیں اور مجھے منع کر رہی ہیں، پہلے یہ بتائیں کہ آخر آپ کا اس کے ساتھ رشتہ کیا ہے؟ یہ الزام سن کر شفا کا صبر جواب دے جائے گا۔ وہ غصے میں کہے گی، میں نے کبھی اپنی مرضی سے شاذر کے ساتھ کام نہیں کیا، صرف معاذ کے کہنے پر یہ فیصلہ میں نے کیا تھا، لیکن اب تم لوگوں کی وجہ سے یہ باتیں میں سن کر واقعی ہی تنگ آ چکی ہوں۔ بعد میں شفا اپنے کمرے میں جا کر معاذ سے دل کی بھڑاس نکالے گی۔ وہ شکوہ کرتے ہوئے کہے گی، تمہارا دوست مجھے ذہنی طور پر بہت پریشان کر رہا ہے۔ پہلے مجھے لگتا تھا کہ شاید میں ہی غلط سوچ رہی ہوں، مگر آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اس کا رویہ بالکل نارمل نہیں۔ معاذ حیرت سے وجہ پوچھے گا تو شفا جواب دے گی، وہ ایک لمحے میں غصے سے آگ بگولا ہو جاتا ہے اور اگلے ہی لمحے ایسے پیش آتا ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ آج آفس میں بھی